पाक अफगान जंग बंदी मुआहदे के बाद बड़ी पेशरफ। चमन स्पिन बुलडग बॉर्डर के बाद आज तुर्खम बॉर्डर भी मशरूत तौर पर खोल दिया जाएगा। फिलहाल आम लोगों को पैदल क्रॉसिंग की इजाजत नहीं दी गई, खाली ट्रकों को आने दिया जाएगा, मगर अफगान ड्राइवर्स के पास पासपोर्ट और वीजा लाजमी होना चाहिए। इस हवाले से मरासिल अफगान एम्बेसी इस्लामाबाद को भिजवा दिया गया। दीगर 3 कॉरिडोर गुलाम खान, अंगूर अड्डा और खरलाची भी गैर फाल रहने का इम्कान है। FBI ज़राए के मुताबिक पाक अफगान बॉर्डर पर स्कैनर्स की दोबारा तनसीब का अमल जारी है। अफगानिस्तान के साथ तिजारत की बहाली के लिए तमाम कानूनी ज़ाब्ते पूरे किए जाएंगे। सरहदी इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल होने पर हुकूमत की इजाज़त से ही तिजारत दोबारा शुरू हो सकेगी। अफगानिस्तान से किसी भी हमले को जंग बंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी समझा जाएगा। तालिबान रजीम को शिद्दत पसंदों को काबू में रखना होगा। सरहद पार से दरअंदाजी रुकेगी तो मुआहदा बरकरार रहेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का रॉयटर्स को इंटरव्यू। फितनतुल हिंदुस्तान की कार्रवाइयां मुआहदे के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिया। दहशत गर्दी ही ताल्लुकात में तनाव की असल वजह है, अफगान वज़ीर दिफा ने भी मान लिया। कालेदम TTP से कोई बात नहीं होगी। अफगानिस्तान से किसी भी हमले को जंग बंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी समझा जाएगा। तालिबान रजीम को शिद्दत पसंदों को काबू में रखना होगा। सरहद पार से दरअंदाजी रुकेगी तो मुआहदा बरकरार रहेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का रॉयटर्स को इंटरव्यू। फितनतुल हिंदुस्तान की कार्रवाइयां मुआहदे के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिया। दहशत गर्दी ही ताल्लुकात में तनाव की असल वजह है, अफगान वज़ीर दिफा ने भी मान लिया। कालेदम TTP से कोई बात नहीं होगी। अफगानिस्तान से किसी भी हमले को जंग बंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी समझा जाएगा। तालिबान रजीम को शिद्दत पसंदों को काबू में रखना होगा। सरहद पार से दरअंदाजी रुकेगी तो मुआहदा बरकरार रहेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का रॉयटर्स को इंटरव्यू। फितनतुल हिंदुस्तान की कार्रवाइयां मुआहदे के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिया। दहशत गर्दी ही ताल्लुकात में तनाव की असल वजह है, अफगान वज़ीर दिफा ने भी मान लिया। कालेदम TTP से कोई बात नहीं होगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अमरीका के कहने पर अफगानिस्तान में रजीम तब्दीली की साजिश का इल्ज़ाम सख्ती से मुस्तरद करते हुए इसे मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद करार दिया है। अरब न्यूज़ को इंटरव्यू में ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि तालिबान और अमरीका के दरमियान पहले ही खुशगवार ताल्लुकात मौजूद हैं। हमें क्यों किसी हुकूमत की तब्दीली की ज़रूरत होगी? हम 4 या 5 दहाइयों से अफगानिस्तान के मामलात में उलझे रहे हैं। अब हम सिर्फ एक अच्छे पड़ोसी की तरह अमन से रहना चाहते हैं। हमें भारत समेत अफगानिस्तान के किसी भी मुल्क के साथ ताल्लुकात पर कोई एतराज़ नहीं, जब तक उनके इक़दामात हमारी हुदूद से तजावुज़ नहीं करते। ये उनका अपना मामला है। अफगान मुहाजिरीन को वतन वापस भेजने का मिशन। खैबर पख्तूनख्वा में अफगान मुहाजिर कैंप्स ख़त्म होने के बाद ऑपरेशन में तेज़ी आ गई है। सिर्फ अक्टूबर में अब तक 67,601 मुहाजिरीन वापस भेजे जा चुके हैं। आज़ाद कश्मीर में मुकीम अफगान शहरियों की वतन वापसी के लिए 18 नवंबर की डेडलाइन मुकर्रर कर दी गई है। नुमाइंदा खुसूसी कमरुल मुनव्वर की रिपोर्ट। लाखों अफगान महाजरीन की 4 दहाइयों से जायद अरसा तवील मेजबानी का इख्तिताम। पाकिस्तान में मुकीम अफगानियों की बाइज्जत वापसी का अमल तेज कर दिया गया। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की जबरी बेदखल किए जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में अफगान महाजिर कैंप्स के खात्मे के बाद मुल्क बदरी जारी। सिर्फ रमामा अब तक 67,601 अफगान शहरियों को वापस भेजा गया। 2056 अफगान बाशिंदों की वापसी 19 अक्टूबर के रोज अमल में आई। मजमूई तौर पर 1,63,253 POR कार्ड होल्डर और 80,000 ACC कार्ड होल्डर समेत अब तक 14,13,906 अफगान शहरी वापस भिजवाए जा चुके। आजाद कश्मीर में तमाम अफगान महाजिर मनाने का काम पुलिस, CTD और स्पेशल ब्रांच को सौंप दिया गया। 18 नवंबर तक हर सूरत वतन वापसी यकीनी बनाने का हुक्म। महकमा पुलिस के जारी मरासले के मुताबिक डेडलाइन के बाद अफगान शहरियों की मौजूदगी पर मुतल्लिका अफसरान के खिलाफ बरतरफी की हद तक सख्त कार्रवाई होगी। इस्लामाबाद में गैर कानूनी अफगान बाशिंदों के पुलिस पर हमले के बाद बरी माम में ऑपरेशन करके 17 मुलजमान धर लिए गए। हमले में SHO और एक लेडी कांस्टेबल समेत 4 एहलकार जख्मी हुए थे। गैर कानूनी तौर पर रिहाइश पजीर अफगान शहरियों को वापस भिजवाया जाए। 20 यूरोपीय ममालिक ने यूरोपीय कमीशन से मुतालबा कर दिया। खत में कहा गया है कि वापसी का ये अमल रज़ाकाराना या जबरदस्ती भी हो सकता है और उसके लिए तालिबान से मुज़ाकरात भी हो सकते हैं। 2021 में तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद अफगानिस्तान वापसी के लिए बाज़ाब्ता मुआहदा न होने की वजह से अफगान बाशिंदों को डिपोर्ट नहीं कर सकते। किसी जुर्म में मुलविस होने के बावजूद अफगान शहरियों को वापस नहीं भेज सकते। ये सूरत हाल यूरोपीय ममालिक की सिक्योरिटी के लिए खतरा है। खत लिखने वाले ममालिक में ऑस्ट्रिया, इटली, जर्मनी, यूनान और दीगर ममालिक शामिल हैं।
بھارت میں دیوالی کے تہوار پر آتش بازی پٹاخے پھوڑے گئے، فضائی آلودگی کی صورتحال سنگین، نئی دہلی 650 سے زائد ایئر کوالٹی انڈیکس کے ساتھ دنیا کا آلودہ ترین شہر، لاہور کی فضاؤں پر بھی اثرات، 260 AQI کے ساتھ دوسرا آلودہ ترین شہر، آج لاہور، فیصل آباد اور ملتان سمیت دیگر شہروں میں اسموگ کی شدت بڑھنے کا خدشہ ہے۔ اسموگ مانیٹرنگ اینڈ کنٹرول سینٹر نے عوام کو ماسک کا استعمال کرنے کی ایڈوائزری جاری کی ہے۔ لاہور کے زیادہ متاثرہ علاقوں میں اسموگ گنز کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ تفصیلات بتائیں گی سامعہ سعید۔ بالکل، بھارت میں دیوالی کا تہوار مناتے ہوئے بڑے پیمانے پر آتش بازی بھی کی گئی اور خوب پٹاخے بھی پھوڑے گئے، جس کے نتیجے میں آج بھارت کا شہر دہلی کا ایئر کوالٹی انڈیکس انتہائی ناقص سطح پر ہے۔ 680 AQI بھارت کے شہر دہلی کا ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ بھارت کی جانب سے چلنے والی آلودہ ترین ہواؤں نے پنجاب کا رخ بھی کر لیا ہے، جس میں پنجاب کے مختلف اضلاع، جس میں لاہور، فیصل آباد، ملتان، بہاولپور اور رحیم یار خان خاص طور پر متاثر ہوں گے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اس وقت لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس بھی 263 تک جا پہنچا ہے۔ ایڈوائزری کے مطابق آج شہری جو ہیں خاص طور پر ماسک کا استعمال ضرور کریں، کیونکہ آج ایئر کوالٹی انڈیکس انتہائی ناقص سطح پر ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ حکومت پنجاب کی جانب سے اینٹی اسموگ گنز آپریشن کا بھی جو سلسلہ ہے وہ کل بھی جاری تھا اور آج بھی جاری رہے گا، تاکہ AQI میں بہتری آ سکے۔ جی ٹھیک ہے، اپڈیٹس کے لیے شکریہ آپ کا۔ لاہور کے بعد کراچی کی بات کرتے ہیں، جہاں درجہ حرارت میں کمی سے رات کے اوقات اور صبح سویرے خنکی بڑھ گئی ہے۔ کراچی کے موسم کا مزید احوال جانیں گے سما کے نمائندے ذیشان مغل سے۔ جی ذیشان بتائیے۔ جی بالکل، کراچی شہر کا جو موسم ہے اس میں کافی زیادہ تبدیلی دیکھنے کو ملی ہے، کیونکہ کراچی شہر میں رات گئے اور صبح سویرے جو ہے اس میں خنکی بڑھنے سے کراچی کا جو درجہ حرارت ہے شہر کا اس میں کمی واقع ہوئی ہے۔ جبکہ کراچی کی صورتحال کی بات کی جائے موسم کی، تو اس وقت کا جو موجودہ درجہ حرارت ہے تقریباً 24 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ کم سے کم جو درجہ حرارت ہے وہ 23 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ جو دن بھر درجہ حرارت ہے وہ 34 سے 36 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہے گا، جبکہ شہر میں بارش کا تاحال کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ پاکستان امن، تحمل اور برداشت کی سرزمین ہے، یہاں نفرت اور دہشت گردی کی کوئی گنجائش نہیں۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا وزیر اعظم ہاؤس میں منعقدہ دیوالی کی تقریب سے خطاب، ہندو برادری کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا، کہا قیام پاکستان سے دفاع پاکستان تک ہر محاذ پر اقلیتی برادری کا کردار قابل فخر ہے۔ ہولی کے موقع پر ہندو برادری کو شبھ کامنائیں پیش کرتا ہوں۔ پاکستان کے قیام سے لے کر تعمیر پاکستان اور دفاع پاکستان تک پاکستان کی اقلیتی برادری نے قابل فخر کردار ادا کیا ہے۔ پاکستان اجالوں، امن، امانگی اور تحمل کی سرزمین ہے، برداشت کی سرزمین ہے۔ یہاں نفرت، فتنہ و فساد، انتشار اور دہشت گردی کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ پوری پاکستانی قوم دہشت گردی کے اندھیروں کو مٹانے کی جدوجہد میں اپنی بہادر مسلح افواج کے ساتھ پوری طرح کھڑی ہے۔ آج کا دن اس حقیقت کو مزید نمایاں کرتا ہے کہ مسلم اور غیر مسلم پاکستانی مل کر وطن عزیز کے خلاف ہونے والے کسی بھی حملے اور شر انگیزی کا بھرپور مقابلہ کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی نے کہا ہے کہ پارٹی ایجنڈے پر عمل درآمد کے لیے سخت فیصلے لیں گے اور کسی سیاستدان کو بھی 3 MPO یعنی نقص امن کے نام پر گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ کی KP پولیس کو فراہم کردہ بلٹ پروف گاڑیاں ناقص اور پرانی ہیں، یہ پولیس کی تضحیک ہے، اس لیے ان گاڑیوں کو واپس کیا جائے گا۔ عبد الرحمان کی رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا پہلا ایکشن، وفاق سے ملی بلٹ پروف گاڑیاں ناقص قرار دے کر واپس کر دیں۔ ناقص اور پرانی بلٹ پروف گاڑیوں کو KP پولیس کی تضحیک قرار دے دیا۔ جو میری پولیس کے ساتھ، میرے پولیس کے شہداؤں کے ساتھ اور 80,000 سے زیادہ شہداء جو اس صوبے نے پیش کیے، ان کی تضحیک میں سمجھتا ہوں کہ ہے۔ سہیل آفریدی کی زیر صدارت پہلے باضابطہ اجلاس میں امن و امان کی صورتحال اور دہشت گردی کے واقعات پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا وفاقی حکومت کی غلط پالیسی کی وجہ سے صوبے میں دہشت گردی آئی، وار آن ٹیرر کے فنڈ سمیت دیگر آئینی حقوق نہیں دیے جا رہے۔ سہیل آفریدی نے بیوروکریسی کے خلاف کارروائی کا اعلان بھی کر دیا، کہا جو بیوروکریسی لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوئی انہیں انعام سے نوازا جائے گا، جس سرکاری ملازم سے عوام مطمئن نہیں وہ اپنے عہدے پر نہیں رہے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے حکم دیا کہ کسی سیاستدان کو بھی 3 MPO کے نام پر گرفتار نہ کیا جائے۔ بولے KP پولیس کا حال کسی صورت پنجاب پولیس جیسا نہیں ہونا چاہیے۔ عبد الرحمان، سما، پشاور۔
बुलेट प्रूफ गाड़ियां न लेने का फैसला बेवकूफ़ी है। ये आलमी मयार की गाड़ियां हैं। वफाकी वज़रा और अफसरान भी जंग ज़दा इलाक़ों में यही इस्तेमाल करते हैं। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को जवाब। कहा, वफाकी हुकूमत 600 अरब रुपए दे चुकी, मगर वो दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में खर्च नहीं हुए, उनका हिसाब नहीं दिया जा रहा। वफाकी हुकूमत इससे पहले 600 अरब रुपए से ज्यादा केपी को दे चुकी है। वो 600 अरब का तो सुराग आज तक नहीं मिल सका कि वो कहां गया। ये गाड़ियां इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की बुलेट प्रूफ गाड़ियां हैं। वफाकी हुकूमत के वुज़रा, अफसरान और पाकिस्तान में मुतअद्दिद जगह यही गाड़ियां इस्तेमाल हो रही हैं। लोग कहते थे कि एक नाबालिग वजीर आला लगा दिया गया है और केपी के लोगों से कोई बदला लेने के लिए इस तरह का आदमी को सीट पे बिठाया गया है। वो आज के इस फैसले से साबित हुआ है। इन तमाम चीजों से लेने से इनकार, नापुख्तगी, बचगाना सोच के साथ ये इरादा भी पीछे लगता है कि दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ना ही नहीं चाहते।